100 रुपये मालियत के प्राइस बॉन्ड रखने वालों के लिए अहम खबर। 100 रुपये मालियत के प्राइस बॉन्ड रखने वाले अफराद के लिए बड़ी खुशखबरी है। पाकिस्तान में शेयरी प्राइस बॉन्ड्स को सरमायाकारी के लिए तरजीह देते हैं, जिसकी वजह से इनकी बुनियादी रकम महफूज रहने के साथ हर 3 माह बाद इनाम मिलने के इम्कान से इनकी सरमायाकारी बढ़ने का इम्कान हो। गूगल पर पूरी दुनिया की दौलत से भी ज्यादा का जुर्माना आयद मशहूर और मारूफ सर्च इंजन गूगल पर रूसी अदालत ने पूरी दुनिया की दौलत से ज्यादा 20 ट्रिलियन डॉलर का जुर्माना आयद कर दिया। सऊदी अरब में सोने की कीमत में इस्तेकाम। सऊदी अरब में 2 नवंबर को 24 कैरेट सोने की फी तोला कीमत बरकरार है। फी तोला 3,849 सऊदी रियाल में सार्फिन के लिए दस्तियाब। 1 पाव आलू चोरी होने पर शहरी ने पुलिस बुलवाली। भारत में नशे में धुत शख्स ने 1 पाव आलू चोरी होने पर पुलिस बुलवाली, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो गई। भारतीय मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक रियासत उत्तर प्रदेश के जिले हल्द्वानी में दिवाली के मौके पर नशे में धुत शख्स ने 1 पाव आलू चोरी होने पर पुलिस बुलवाली। 9 नवंबर को आखिरी कॉल देंगे, इस बार कफन बांध के निकलेंगे। अली अमीन गंडापुर। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का ऐलान कि 9 नवंबर को आखिरी कॉल देंगे, इस बार कफन बांध कर निकलेंगे। लाहौर ने आलूदगी में एक बार फिर पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया। लाहौर ने आलूदगी में एक बार फिर पूरी दुनिया को पीछे छोड़ दिया और आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में सर फहरिस्त हो गया। COP29 क्या है और पाकिस्तान के लिए क्यों अहम है? कहने को तो ये एक कॉन्फ्रेंस होती है, मगर इसमें होने वाली सरगर्मियाँ किसी मेले से कम नहीं होती। हर साल सारी दुनिया से हुकूमती, सिविल सोसाइटी, दरस व तदरीसी, तहकीक, साइंसदान, उलम, सहाफ़त और तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबजात से ताल्लुक़ रखने वाले लोग किसी एक मुल्क के बड़े शहर में जमा होकर मौसीकी तब्दीली की रोकथाम की कोशिश का जायज़ा लेते हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर का फोर्सेस को इसराइल पर हमले की तैयारी का हुक्म। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई ने एक मरतबा फिर हुक्काम को इसराइल पर हमले की तैयारी का हुक्म दे दिया। ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने तेहरान में एक इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि ईरान के खिलाफ इक़दामात पर इसराइल को सख्त जवाब मिलेगा। इसराइल को इसके इक़दामात का मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। भारत में सोशल मीडिया को कंट्रोल करने के लिए इख्तियार फौज के सुपुर्द कर दिए गए। भारतीय वज़ारत दिफा ने फौज से मुतालिक सोशल मीडिया पर गैर कानूनी मवाद पर नोटिस का इख्तियार फौज को दे दिया। एक आला भारतीय फौजी अफसर एडिशनल डायरेक्टर जनरल स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन नोडल अफसर मुकर्रर कर दिए गए। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला को कत्ल की धमकी मौसूल। भारत के शहर मुंबई पुलिस ने उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी नाथ को मुबैना तौर पर जान से मारने की धमकी देने के इल्ज़ाम में 24 साल खातून को हिरासत में ले लिया गया। अमेरिका की जानिब से 19 भारतीय कंपनियों पर पाबंदी आई। रूस को मुबैना तौर पर जंगी मावनात फराहम करने पर अमेरिका की जानिब से 19 भारतीय कंपनियों पर पाबंदी आयद कर दी गई। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक अमेरिका की जानिब से दुनिया भर की तकरीबन 400 कंपनियां और अफराद पर पाबंदी आयद करने का ऐलान किया गया। कमला हैरिस या डोनाल्ड ट्रंप, पाकिस्तान के लिए कौन बेहतर? 1 जनवरी 2018 की सुबह इस्लामाबाद में इस वक्त तहलका मच गया था जब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ट्विटर मौजूदा एक्स पर एक बयान में पाकिस्तान पर धोखाधड़ी और झूठ का इल्ज़ाम आयद किया था। अमेरिका का सदारती इंतखाब और आपका सवाल। अमेरिकी वोटर के ये फैसले करने में कुछ ही वक्त बचा है कि वो अपना अगला सदर किस को चाहते हैं। सदारती इंतखाब की मुहिम के दौरान कमला हैरिस की डीप फिक्स से लेकर डोनाल्ड ट्रंप पर कातलाना हमले की साजिश नजरियात तक हर चीज़ पर ऑनलाइन शदीद बहस छिड़ रही। अमेरिका में इमिग्रेशन वीज़ा पॉलिसी के हवाले से कमला बेहतर होंगी या डोनाल्ड ट्रंप? खदशात और उम्मीदों के पीछे फंसे पाकिस्तानी क्या सोच रहे हैं? न्यूयॉर्क में मुकीम अनवारुल हक गुज़िश्ता कई बरसों से पाकिस्तान से बर्तन, कंबल और बेडिंग का सामान मंगवा कर अमेरिका में फरोख्त करते हैं। अमेरिका ने मशरुक़ वस्ता में B-52 बमबारी तैयारे ईरान को खबरदार करने के लिए भेजे हैं। अमेरिकी फ़ौज ने ऐलान किया है कि इसके मुताबिक B-52 बमबार तैयारे मशरुक़ वस्ता पहुँच चुके हैं, ताहम अमेरिका की जानिब से ये नहीं बताया गया कि इस तैयारों की तादाद कितनी है और इन्हें मशरुक़ वस्ता के किस मकाम पर इकट्ठा किया गया है। श्रीनगर पर कब्जे के लिए कश्मीर पहुंचने वाले पाकिस्तान के कबाइल जंगजुओं को खाली हाथ वापस क्यों लौटना पड़ा? 27 अक्टूबर 1947 को तुलू होने वाला सूरज वादी कश्मीर की धुन को पछाड़ चुका था, जब दिल्ली के विलिंगडन एयरफील्ड से एक डकोटा तैयारा 3.5 घंटे की परवास के बाद 15 मुसल्लह फौजियों को लिए श्रीनगर के 9 में वाक़ बडगाम एयरबेस पर उतरा।
اسرائیل اور اقوام متحدہ آمنے سامنے عالمی ادارے کے لیے مشکل کا سال 7 اکتوبر 2023 کے بعد اسرائیل کے غزہ پر جاری حملوں میں ہلاک ہونے والے ہزاروں افراد میں اقوام متحدہ کے 230 سے زیادہ اسٹاف ممبران شامل ہیں، جس کو اقوام متحدہ کو ہونے والے اب تک کا سب سے بڑا جانی نقصان ہے۔ مشرقی وسطی میں جاری جنگ کو دیکھ کر لگتا ہے کہ جیسے اس میں اقوام متحدہ خود ایک فریق بن گیا ہے اور اس بات کا جائزہ لیا گیا ہے کہ اقوام متحدہ پر اس قسم کے دباؤ کے مستقبل میں اس کی کارروائیوں اور پوری دنیا پر کیا اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ بلیک ہاک ڈاؤن: جب پاکستانی فوجیوں اور ٹینکوں نے صومالی جنگجوؤں کے نرغے میں پھنسے امریکی فوجیوں کو بچایا۔ یہ کہانی ایک ایسے آپریشن کی ہے جسے امریکی فوجیوں کی تاریخ کی بڑی ناکامیوں میں سے ایک سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس میں سینکڑوں صومالی شہریوں کی ہلاکتوں کے ساتھ ساتھ 18 امریکی فوجیوں کی ہلاکت ہوئی، جن میں سے کئی کی لاشوں کو موغادیشو کی گلیوں میں گھسیٹا گیا۔ کراچی کے شیرشاہ بازار میں کمپیوٹر کے کچرے سے خالص سونے کی طرح چاچا کے تیزاب سے جلے ہوئے ہاتھ سراج کو کچرے سے خالص سونا بنانا سکھا رہے تھے۔ یہ کراچی میں شیرشاہ کباڑی مارکیٹ کا علاقہ ہے، جہاں خیبر پختونخوا کے ایک چھوٹے سے گاؤں کا سراج بڑے بڑے خواب لے کر آیا تھا۔ ٹیسلا پائے سولر چارجنگ اور سیٹلائٹ انٹرنیٹ سے منسلک موبائل فون جو حقیقت سے ابھی کافی دور ہے۔ اگر آپ کے پاس ایک ایسا فون ہو جسے آپ جیب میں ڈالیں اور وہ خود بخود ہی چارج ہو جائے، اس کا رابطہ مریخ اور چاند سے بھی ہو اور اس پر سیٹلائٹ انٹرنیٹ چلے جو کبھی بند نہ ہو۔ سوشل میڈیا پر ٹیسلا پائے فون کی فرضی اور من گھڑت تصاویر بھی شیئر کی جا رہی ہیں۔ میں جھکے گا نہیں سالہ: فلم پشپا کے انداز میں منشیات اسمگل کرنے کی کوشش ناکام، ویڈیو وائرل۔ بھارتی ریاست تلنگانہ میں فلمی طریقے سے منشیات اسمگل کرنے کی کوشش ناکام ہو گئی۔ پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر کے بھارتی مالیت کی چرس قبضے میں لے لی۔ بھارتی ریاست تلنگانہ میں مشہور فلم پشپا کی مشہور سین کی طرح واٹر ٹینکر میں چھپائی گئی 290 کلو گرام چرس پکڑی گئی۔ امریکی صدارتی انتخابات کا پاکستانی سیاست پر ممکنہ اثر: کیا ڈونلڈ ٹرمپ اپنے دوست عمران خان کو رہائی دلوا سکتے ہیں؟ امریکہ میں صدارتی انتخابات 5 نومبر کو ہونے جا رہے ہیں اور ڈیموکریٹ امیدوار کمالا ہیرس اور ریپبلکن امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کے درمیان کانٹے کا مقابلہ متوقع ہے، لیکن اس انتخابات کا انتظار صرف امریکی عوام ہی نہیں کر رہی بلکہ دنیا بھر کے دیگر ممالک بھی اس بات کے منتظر ہیں کہ آخر وائٹ ہاؤس کا اگلا مقیم کون ہوگا۔ پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعلقات ہمیشہ سے ہی اتار چڑھاؤ کا شکار رہے ہیں، لیکن پھر بھی یہاں ہمیشہ ہی امریکی صدارتی انتخابات کو انتہائی اہمیت دی جاتی ہے۔ اس بار بھی پاکستانی رہنما کی نگاہیں امریکی الیکشن پر جمی ہوئی ہیں اور خصوصی سابق وزیر اعظم عمران خان کی جماعت پاکستان تحریک انصاف (PTI) اس میں گہری دلچسپی لیتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم وائٹ ہاؤس کا دورہ سن 2019 میں کیا تھا اور اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ امریکہ کے صدر تھے۔ کیمروں کے سامنے دونوں رہنماؤں کی ملاقات انتہائی خوشگوار تھی۔ اس ملاقات کے دوران اس وقت کے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے صحافیوں کے سامنے عمران خان کو میرے اچھے دوست کہہ کر بھی مخاطب کیا تھا۔ کیم جانگ ان چین کے اتحادی سے بدترین دوستی تک زمینی سرنگیں کیوں تعمیر کی جا رہی ہیں؟ جوہری فیصلے ہزاروں سال تک آلودگی کا باعث بن سکتا ہے، تو ہم اس سے بچنے کے لیے اسے 1000 سال تک کہاں اور کیسے دفن کر سکتے ہیں؟ شمالی مشرقی فرانس کے پہاڑی علاقے شیمپین میں ایک سرد دن ہونے کے باوجود زمین سے 1500 فٹ نیچے گرمی محسوس ہو رہی